अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आज की इस सीरीज़ में हम जानेंगे कि क़यामत का दिन कब होगा। चलिए सीरीज़ स्टार्ट करते हैं। लोग पूछते हैं क़यामत का दिन कब होगा, जब आंखें चकित हो जाएंगी, जब चांद बेनूर हो जाएगा और जब सूरज और चांद को एक साथ कर दिया जाएगा। उस दिन लोग कहेंगे, क्या भागने की कोई जगह नहीं है? नहीं, भागने की कोई जगह नहीं होगी, कहीं पनाह लेने की जगह नहीं होगी। उस दिन सिर्फ एक ही जगह होगी, अपने रब के सामने। क़यामत का दिन वो दिन है जिसका सब लोग डर और तजस्सुस के साथ इंतज़ार कर रहे थे। अगर आप सच बात को फैलाने के इस हमारे मकसद में हमारा साथ देना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कोशिशों का हिस्सा बने। अगरचे हमें नहीं पता कि कब, लेकिन हमें यकीन है कि क़यामत का दिन करीब है। कैसे? क्योंकि इस बारे में बहुत से अहादीस मौजूद हैं। हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि क़यामत शुरू होने से पहले कुछ वाक़यात रहनुमा होंगे। वो खास वाक़यात क्या हैं, जब आप जानेंगे तो हैरान रह जाएंगे। आइए उन निशानियों के बारे में बात करते हैं जो बताई है कि आखिरी वक्त करीब है। जब आसमान फट जाएगा और जब सितारे झड़ पड़ेंगे और जब समुंदर भड़का दिए जाएंगे और जब कब्रें खोल दी जाएंगी, उस वक्त हर शख्स को उसका अगला पिछला सब कुछ मालूम हो जाएगा। क्या आपको डर है कि क़यामत का दिन करीब है? वो दिन कब आएगा? जब हम उन निशानियों को गिनवाते हैं तो हर एक पर गौर कीजिए। हम दिखाते हैं कि हम आखिरी वक्त के कितने करीब हैं। कुछ निशानियां और अलामतें क़यामत के दिन से पहले जाहिर होंगी। ये निशानियां इस बात को जाहिर करती हैं कि लोग जानबूझकर दीन के अहकाम की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं और अखलाकी ज़वाल फैला रहे हैं। जैसे हम क़यामत के करीब पहुंचेंगे, ये निशानियां जाहिर होती जाएंगी और ये जरूर होंगी, चाहे लोग चाहें या ना चाहें। उन्हें छोटी अलामात और बड़ी अलामात कहा जाता है। पहली निशानी दरअसल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैदा होना है। हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को खबरदार करने और जन्नत की खुशखबरी देने के लिए आखिरी नबी बनाकर भेजे गए। आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आना छोटी निशानियों में सबसे अहम निशानी है। एक और निशानी ये है कि लोग कुरान पाक की अहमियत भूल जाएंगे। आपका क्या ख्याल है, क्या ये हो रहा है या नहीं? आपका क्या हम में से अक्सर लोग कुरान को जो हमारी जिंदगी की सबसे अहम चीज है, अपनी जिंदगी के पस मंजर में रखते हैं, है ना? सबसे अहम चीज है। अगर हम खुद से पूछें कि आखिरी बार हमने कुरान की तिलावत कब की, तो फौरन एहसास होगा कि हमने इसकी अहमियत भुला दी है या नहीं भुलाई है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। कोई भी नमाज नहीं पढ़ेगा। नमाज पढ़ने वालों की तादाद जानने के लिए अपने आसपास स्कूल या काम की जगह देख लीजिए। जब क़यामत करीब होगी तो नमाज पढ़ने वालों की तादाद कम हो जाएगी। ये भी एक अहम निशानी है कि क़यामत का दिन करीब है। मसाजिद सजाई जाएंगी लेकिन इबादत की अहमियत बाकी नहीं रहेगी। अल्लाह पर सच्चा ईमान रखने वालों की तादाद कम हो जाएगी और ईमान की बुनियादी बातें अपने कदर खो देंगी। भरोसा टूट जाएगा, सूद बढ़ जाएगा, तिजारत में ईमानदारी खत्म हो जाएगी, बगावतें बढ़ जाएंगी, ग़ीबत और झूठ आम हो जाएगी। अगर आप गौर करें तो कोई भी अपने करीबी दोस्तों पर भरोसा नहीं करेगा। बड़े गुनाह जैसे जिना और शराब नोशी फैल जाएंगी। शराब मुख्तलिफ नामों से बेची जाएगी और कुछ इसे हलाल समझकर जायज ठहराएंगे। शराब अलग अलग नामों से उपलब्ध होगी। अरबियान और बेहयाई फैल जाएगी, बदनामियां बढ़ जाएंगी। मर्द के लिए मर्द काफी होगा और औरत के लिए औरत काफी होगी। कंजूस और लालच फैल जाएंगी, यानी कंजूसी और लालचपन भी फैल जाएगा। रिश्ते टूट जाएंगे। इस निशानी का बोझ हम सबसे ज्यादा ईंटों पर महसूस करते हैं, है ना? आपका क्या ख्याल है? बड़े छोटों पर रहम नहीं करेंगे और छोटे
بڑوں کی عزت نہیں کریں گے، بڑے طلاق کی چھوٹوں پر شرح اور رحم نہیں بغیر کریں گے، نکاح کے پیدا ہونے اور والے چھوٹے بچوں بڑوں کی کی عزت نہیں تعداد کریں گے۔ بڑھ جائے گی، طلاق کی جہاد دریں اور بنا دین وواہ کی کے دعوت چلنے کا بچوں کام کی چھوڑ سنکھیا دیا بڑھ جائے گا، صرف دنیاوی علم سیکھا جہاد جائے گا۔ اور دین کی دعوت کا ذرا کام سوچیں، چھوڑ دیا جائے گا، بے چین سے صرف ہم دنیاوی اپنے علم دینی سیکھے کتابوں جائیں گے۔ میں صرف ذرا چند سوچیں، بنیادی بچپن باتیں سے ہی ہم نے سیکھی ہیں، دھارمک پاٹھوں میں بس کچھ اور ہی بچپن سے ابھارناؤں ہم کے نے بارے میں دینی سیکھا۔ کتابوں میں ہم صرف گرمیوں میں چند مسجدوں بنیادی میں باتیں پوتر سیکھی قرآن پڑھنا ہیں۔ سیکھنے کے ہم لیے جایا گرمیوں کرتے میں تھے۔ مسجد جا کر ہمارے قرآن پاس بس پڑھنا اتنا ہی سیکھا دھارمک کرتے گیان ہے، تھے، بس پراکرتک اتنا سا دینی ویوستھائیں علم ہے بگڑ ہمارے جائیں گی، پاس۔ قدرتی باڑھیں نظام آئیں گی، بگڑ جائے گا، سیلاب آئیں گے، زلزلے آئیں گے، دنیا بھر میں آگ جیسی آفتیں بڑھ جائیں گی، خدا نے تباہ ہو جائے گی، ہتھیاروں کی سنکھیا بڑھ جائے گی، خدا نے تباہ ہو جائیں گی، قتل عام بڑھ جائے گا، اونچی عمارتیں بنائی جائیں گی، تقدیر اور آخرت کا انکار کیا جائے گا۔ کیا آپ نے غور کیا ہے؟ قیامت کے تقریباً تمام نشانیاں پوری ہو چکی ہیں۔ اگر یہ نشانیاں پوری ہو چکی ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آخری وقت قریب ہے، انسانیت آخری دور سے گزر رہی ہے۔ اب قیامت کی بڑی نشانوں کی طرف آتے ہیں۔ گزر رہی ہے، رابطۃ الارض زمین کا جانور، اور جب ان پر ہماری بات پوری ہونے کا وقت آ پہنچے گا تو ہم زمین سے ایک جانور نکالیں گے جو لوگوں سے کہے گا کہ وہ ہماری آیات پر یقین نہیں رکھتے تھے۔ جانور زمین سے نکالیں گے۔ رابطۃ الارض کے بارے میں زیادہ تفصیل نہیں، لیکن قرآن میں ہے کہ یہ زمین سے نکلے گا اور مومنوں اور کافروں میں فرق ظاہر کرے گا۔ یہ قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے ایک ہے۔ اہم بات یہ ہے کہ اللہ کے حکم سے مومن اس کے شر سے محفوظ رہیں گے۔ یاجوج و ماجوج یہ قومی انسانیت کو بہت نقصان پہنچائیں گے اور ان کی حرکتیں قیامت کی بڑی نشانیوں میں شامل ہوں گی۔ قرآن میں ذکر ہے کہ ذوالقرنین نے ایک مضبوط دیوار بنائی جس نے یاجوج و ماجوج کے حملوں کو روکے رکھا، مگر آخری وقت میں یہ دیوار ٹوٹ جائے گی اور وہ ہر بلندی سے نکل پڑیں گے، اور جب یاجوج و ماجوج کھول دیے جائیں گے اور ہر اونچائی سے دوڑتے آئیں گے اور وعدہ حق قریب آ جائے گا تو کافروں کی نگاہیں پتھرا جائیں گی۔ ہائے ہماری بدبختی، ہم اس چیز سے غفلت میں تھے بلکہ ہم خطا کار تھے۔ بعض کہتے ہیں یہ وہی قومیں تھیں جنہوں نے مسلم ممالک پر حملہ کیا، کتب خانے جلا دیے اور مسلمانوں کی سنہری دور کو ختم کر دیا، منگول اور منچورین وغیرہ، لیکن اصل حقیقت اللہ بہتر جانتا ہے۔ دجال کا آنا، دجال دنیا کی سب سے خوفناک واقعات میں سے ایک ہے۔ احادیث میں اسے جھوٹا، فریبکار، گمراہ کرنے والا بتایا گیا۔ بہت سے دجال ہوں گے، ہر صدی کا اپنا دجال۔ ایک حدیث میں ہے کہ ان کی تعداد تقریباً 30 ہوگی، ان میں سب سے بڑا دجال آخر زمانے میں آئے گا۔ سفیانی روایت کے مطابق سفیانی مسلمانوں میں سے نکلے گا، حرام کو حلال ٹھہرائے گا، لوگوں کو دین سے دور کرے گا اور مذہبی لوگوں کو دھوکہ دے گا۔ ہماری ہر کوئی اس دجالیت نہیں پہنچائے گا، ہر کوئی اسے دجالیت نہیں پہنچانے دے گا، صرف وہ لوگ پہچانیں گے جن کے پاس بصیرت اور مضبوط ایمان ہوگا۔ ہر کوئی اسے دجالیت نہیں پہچانے گا۔ دجال مہدی علیہ السلام، دجال کے بعد اہل بیت کی نسل سے امام مہدی کا ظہور ہوگا۔ وہ دنیا میں انصاف قائم کریں گے، اسلام کی سچائی کو پھیلائیں گے اور ظلم کو ختم کریں گے۔ وہ لوگ کو ہدایت کی طرف لے جائیں گے اور کمزوروں ایمان والوں کو مضبوط بنائیں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول، قیامت کے بڑے نشانیوں میں سے ایک حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا آسمان سے اترنا ہے۔ وہ دجال کو قتل کریں گے، صلیب کو توڑ دیں گے، خنزیر کو مار دیں گے، جزیہ ختم کر دیں گے، عدل قائم کریں گے اور امام مہدی کی مدد کریں گے۔ ایک روایت میں ہے کہ ان کی دعا سے اللہ یاجوج و ماجوج کے لشکروں کو ہلاک کر دے گا۔ دخان یعنی دھواں، قیامت کے قریب آسمان سے ایک دھواں اترے گا جو 40 دن تک زمین کو ڈھانپے رکھے گا۔ مومن پر ہلکا اثر ہو جیسے زکام ہوگا، لیکن کافر اور منافق شدید
तकलीफ में होंगे। सूरज का मगरिब से तुलू होना ये क़यामत की सबसे बड़ी निशानियों में से एक है। जब सूरज मगरिब से निकलेगा तो तौबा का दरवाज़ा बंद हो जाएगा। उस दिन ईमान लाना किसी के काम का नहीं होगा। पछतावा फ़ायदा नहीं देगा क्योंकि मौका गुजर चुका है। क़यामत का दिन लोगों के लिए सबसे खौफनाक चीज़ों में से एक है, लेकिन सच्चे मोमिन को किसी चीज़ का डर नहीं होता। वो अल्लाह पर ईमान रखता है। ज़रा उन्हें होना चाहिए जो अल्लाह को भूल गए हैं। डर उन्हीं को होना चाहिए। हम असल क़यामत को भूल गए हैं, हमारी अपनी मौत। हम मौत के बारे में इतना नहीं सोचते क्योंकि हम जानते हैं कि हम गुनहगार हैं और अपने रब के कितने नाशुक्रे हैं। छोटी हुई नमाजें, बाकी गुनाह जिनसे तौबा नहीं की, ये सब मौत और क़यामत को हमारे लिए मज़ीद खौफनाक बना देते हैं। लेकिन याद रखें, हमारा रब अरहमुर रहीम है, हमारा रब अरहमुर राहिमीन है, हमारा रब अरहमुर राहिमीन है। जब तक आप जिंदा हैं, जब तक सूरज मगरिब से नहीं निकला, तौबा का दरवाज़ा खुला है। क्या अब वक्त नहीं कि हम अल्लाह की तरफ लौट आएं? कभी कभी अपने लिए अच्छे कदम जल्दी उठाने चाहिए। मौत और क़यामत का सामना सुकून और इत्मीनान के साथ करना चाहिए। क़यामत के बाद पुलसिरात पर क्या होगा? अगर आप पुलसिरात के बारे में ज़्यादा जानना चाहते हैं तो हमारी वीडियो यहाँ देखें। कैसे भाइयों और बहनों, और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।